टाइम्स में खुश आमदीद। ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला को रोकने के बाद जहाज़ों और कश्तियों का एक और काफिला गजा पट्टी के लिए रवाना हो चुका है और इस वक्त गजा पट्टी की तरफ जाने वाला सिर्फ एक काफिला नहीं है बल्कि दो काफिला है। एक काफिले में 45 से ज़्यादा जहाज़ और कश्तियाँ मौजूद है और दूसरे काफिले में भी 10 से ज़्यादा जहाज़ और कश्तियाँ मौजूद है और इन दोनों काफिला का अज़्म है गजा पट्टी पहुँचना, वहाँ जाना, गजा पट्टी की नाकाबंदी को तोड़ना। और पूरी दुनिया के ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट ने अब इजराइल को साफ लफ्जों में कह दिया है कि तुम जितना चाहो रोको, तुम अपनी नेवी के जरिए, अपनी आर्मी के जरिए जितना चाहो हम पर हमला करो। ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट की तादाद दुनिया में कम नहीं पड़ेगी, हमारे जहाज़ों की, हमारी कश्तियों की तादाद कम नहीं पड़ेगी, तुम्हारी नेवी कम पड़ जाएगी, तुम्हारी आर्मी कम पड़ जाएगी। तुम एक जहाज़ को रोकोगे, उसके बदले हम दो जहाज़ों के जरिए वहां पहुंच जाएंगे। और यही हुआ। एक तरफ ये खबर सामने आती है कि ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला के 44 यानी 44 जहाज़ों को, कश्तियों को इजरायली आर्मी ने रोक दिया है, सीज कर लिया है। इन तमाम जहाज़ों को इसराइल की अशदोद बंदरगाह की तरफ शिफ्ट कर दिया गया है और जितने एक्टिविस्ट थे उन सबको डिटेन कर लिया गया है, हिरासत में ले लिया है। उसके बाद आज सुबह सुबह यह खबर सामने आती है कि तुर्किया की बंदरगाह से 45 कश्तियों का, जहाज़ों का काफिला गजा पट्टी के लिए रवाना हो चुका है। कुद्स न्यूज़ नेटवर्क ने अपने टेलीग्राम चैनल पर, अपने ट्विटर हैंडल पर एक वीडियो शेयर की है। इस वीडियो को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें बहुत सारे जहाज समंदर में मौजूद हैं और इन जहाज़ों पर फलस्तीन का परचम भी लहरा रहा है और तुर्किया का झंडा भी लगा हुआ है और नगमे गाते हुए ये तमाम एक्टिविस्ट गजा पट्टी की तरफ जा रहे हैं। इन तमाम एक्टिविस्ट का, ह्यूमन राइट्स कारकुनान का कहना है ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला को इसराइल ने रोक दिया और इसराइल के रोकने का मकसद था, मैसेज देना था कि अब कोई और गजा पट्टी की तरफ ना आए, उसका अंजाम भी यही होगा। और इसलिए उन तमाम इंटरनेशनल एक्टिविस्ट को, उनके हौसलों को सपोर्ट करने के लिए, उनके मिशन पर चलते हुए हम गजा पट्टी की तरफ रवाना हो चुके हैं और हमारा अज़्म है, हमारा मिशन है गजा पट्टी जाना, गजा पट्टी पहुंचना, गजा पट्टी की नाकाबंदी को तोड़ना। इसके अलावा एक और खबर आ रही है और खबर यह है कि इटली से चंद दिन पहले 10 जहाज़ों पर, कश्तियों पर मुश्तमिल जो काफिला रवाना हुआ था वो इस वक्त मेडिटेरियन सी में मौजूद है और अगले 2-3 दिनों में यह काफिला भी गजा पट्टी के नज़दीक पहुंच जाएगा। मैंने भी अपनी रिपोर्ट में बताया था कि 10 और जहाज़ों का काफिला इटली से रवाना हो चुका है, लेकिन बीच में यह खबर सामने आई थी कि तमाम जहाज़ भी ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला का हिस्सा बन चुके हैं। लेकिन अब ताज़ा तरीन अपडेट यह है कि ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला के ये अलग से 10 जहाज़ जो इटली से रवाना हुए थे, उन्होंने पूरी प्लानिंग के साथ, मनसूबाबंदी के साथ इस काफिला का हिस्सा अपने आप को नहीं बनाया, क्योंकि अंदाज़ा था इसराइल की तरफ से रोका जाएगा, इसराइल की तरफ से परेशान किया जाएगा, इसलिए इस काफिला को उससे अलग रखा गया। और अब उस काफिले को जब रोक लिया गया है तब यह काफिला मेडिटेरियन सी में नजर आ रहा है और इस काफिले का, इस कारवां का भी अज़्म है गजा पट्टी जाना, गजा पट्टी की जो नाकाबंदी की जा चुकी है उसको तोड़ना। इधर ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला का एक आखिरी जहाज जो बिल्कुल गजा पट्टी के नज़दीक पहुंच चुका था, फ़लस्तीनी पानी के इलाके में मौजूद था, उस जहाज को भी, उस कश्ती को भी इजरायली नेवी ने सीज कर लिया है, अपने कब्जे में ले लिया है और इसका नाम है मरीनेटू। मरीनेटू जिस कश्ती का नाम था जिस पर बहुत सारे एक्टिविस्ट मौजूद थे और इसका कनेक्शन, इसका कॉन्टेक्ट ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला से खत्म हो चुका था। लोकेशन के बारे में अंदाजा नहीं लग रहा था कि जहाज कहां जा रहा है, किधर गया। इजरायली नेवी की तरफ से भी कोई अपडेट सामने नहीं आई थी। हालांकि ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला को यह अंदाजा था, ये यकीन था कि जहाज फ़लस्तीन के इलाके की तरफ जा चुका है और वहाँ पहुँचकर दम लेगा, लेकिन गजा पहुँचने से बिल्कुल पहले ही मरीनेटू को इजरायली नेवी ने सीज कर लिया है। लेकिन इन सब के बावजूद ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला का एक जहाज़ गजा पट्टी पहुँचने में कल ही कामयाब हो गया था, जिसका नाम है मिकोनो। मिकोनो को भी रोकने की इजरायली आर्मी ने पूरी कोशिश की, लेकिन मिकोनो के कप्तान ने इजरायली नेवी को चकमा दिया। इजरायली आर्मी की नज़र में आए बगैर इन्होंने अपने रूट को चेंज किया और लंबा चक्कर काट कर गजा पट्टी के समंदर के इलाके जहाज पहुंच गया। वहां से ये तस्वीरें सामने आई हैं जिसको आप देख सकते हैं कि गजा पट्टी की सरहद पर पहुंचकर ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला के कैप्टन और जितने एक्टिविस्ट मौजूद हैं उन सब ने ये तस्वीरें ली है और गजा पट्टी की आवाम ने अपनी बाहों को खोलकर, अपने हाथों को फैलाकर इस काफिले का, इस जहाज का खैर मकदम किया। उधर इसराइल की मीडिया का दावा यह है कि एक भी जहाज ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला का गजा पट्टी नहीं पहुंच सका, लेकिन जो मोतबर जराए से
سے خبریں سامنے آئی ہے، جو اہم ترین رپورٹ ہے وہ یہی ہے کہ یہ میکینو غزہ پٹی تک پہنچنے میں کامیاب رہا اور سال 2008 کے بعد پہلی مرتبہ کوئی بھی جہاز غزہ پٹی کی بندرگاہ تک پہنچ سکا ہے۔ 2008 میں فلوٹیلا کا پہلا مشن کامیاب رہا تھا، جس میں 6 جہازوں پر مشتمل ایک قافلہ تھا اور غزہ پٹی وہ پہنچ گیا تھا۔ اس کے بعد فلوٹیلا نے جس مشن کو بھی، جس جہاز کو بھی روانہ کیا، خواہ چھوٹا جہاز ہو، بڑا جہاز ہو یا نیوی ہو یا کارگو جہاز ہو، ان تمام کو اسرائیل نے غزہ پٹی تک نہیں پہنچنے دیا۔ غزہ پٹی سے 200 کلومیٹر کے فاصلے پر ہی روک دیا، حملہ کیا۔ 2010 میں ماوی مرمرہ پر جب اسرائیل نے حملہ کیا، 10 کارکنان کی اس میں شہادت ہو گئی تھی، 50 سے زیادہ زخمی ہو گئے تھے اور پوری دنیا نے اس کو نوٹس لیا، اور اس کے بعد 2025 کا یہ سب سے بڑا کارواں تھا جس کو اسرائیل نے روک دیا۔ گلوبل سموتھ فلوٹیلا کو روکنے کے بعد بھی اس قافلہ میں موجود ایکٹیوسٹ نے، اس قافلہ میں موجود جتنے انٹرنیشنل کارکنان ہیں، ان سب نے ہمت نہیں ہاری ہے، انہوں نے حوصلہ نہیں ہارا، بلکہ غزہ پٹی کے ناکہ بندی کو توڑنے کے لیے، غزہ پٹی میں جینوسائیڈ کو بند کرنے کے لیے، قتل عام پر پابندی لگانے کے لیے، اسرائیلی آرمی کو وہاں سے باہر نکلنے کے لیے مجبور کرنے کے لیے ان کا احتجاج اب بھی جاری ہے۔ اور ابھی تازہ ترین اپڈیٹ یہ ہے کہ تمام ایکٹیوسٹ نے اسرائیل کی بن گوئر جیل میں بھوک ہڑتال شروع کر دیا ہے۔ ہنگر اسٹرائک پر تمام لوگ بیٹھ گئے ہیں، پانی پینا بند کر دیا ہے، کھانا بند کر دیا ہے، اور ان سب لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ ان کی منزل غزہ پٹی تھی۔ وہ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہے، ان کے پاس کوئی ہتھیار نہیں، ان کے پاس امدادی سامان ہے، وہ آٹا، چاول، پانی، دوا اور اس طرح کی جو بیسک چیزیں ہیں وہ غزہ پٹی پہنچانا چاہتے ہیں۔ یہ ان کا حق ہے اور ان کو وہاں پہنچنے دیا جائے۔ انٹرنیشنل لاء کے مطابق یہ کام کر رہے ہیں، لیکن اسرائیل نے ان کو روک دیا۔ تو اب یہ سب بھوک ہڑتال پر بیٹھ چکے ہیں اور انہوں نے اپنے دیشوں سے، اپنے ملکوں سے اپیل کی ہے کہ ان کا دیش سیریس لے، ایکٹیو ہو کر کے ان کی رہائی کے لیے اور غزہ پٹی میں ان کے پہنچنے کے لیے کام کرے۔ ادھر دنیا کے کئی ملکوں نے سخت ریئیکشن دیا ہے، سخت بیان جاری کیا ہے، خواہ وہ اٹلی ہو، پرتگال ہو، اسپین ہو یا کولمبیا ہو یا ملیشیا ہو، ترکیہ ہو، انڈونیشیا ہو، ان سبھی نے کہا، ان سبھی نے سخت لفظوں میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ان کے شہریوں کو ذرہ برابر بھی نقصان نہیں پہنچنا چاہیے اور غزہ پٹی پہنچنا ان کا بنیادی حق ہے، جس سے اسرائیل انہیں روک رہا ہے اور اسے برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس بیچ سویڈن کی انٹرنیشنل ایکٹیوسٹ گریٹا تھنبرگ، جو اس پورے قافلہ کو، اس پورے کارواں کو لیڈ کر رہی ہے، سوشل میڈیا پر ان کا یہ بیان سب سے زیادہ وائرل ہو رہا ہے، جس میں گریٹا تھنبرگ کہتی ہے، مجھے اسرائیل سے ذرہ برابر بھی ڈر نہیں لگتا، بلکہ مجھے ڈر لگنے لگا ہے، مجھے خوف آنے لگا ہے اس دنیا سے جس کے اندر سے انسانیت ختم ہو چکی ہے، جس کے اندر مانوتا نہیں ہے، جنہیں غزہ کے بھوک زدہ لوگوں کی ذرہ برابر فکر نہیں ہے۔ گریٹا تھنبرگ نے ایک اور بیان دیا تھا 23 ستمبر کے حملے کے بعد، جب 23 ستمبر کو گلوبل سموتھ فلوٹیلا پر اسرائیل نے حملہ کیا، مختلف جہازوں کو نشانہ بنایا اور اس وقت ڈر اور خوف کا ماحول تھا، ہر ایک کی جان خطرے میں لگ رہی تھی۔ اس وقت تمام لوگوں کو اکٹھا کرنے کے بعد گریٹا تھنبرگ نے کہا تھا، ہمارا جو خطرہ ہے، ہمیں جو حملے کا ڈر ستا رہا ہے، غزہ کے لوگوں کے مقابلے میں یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ غزہ کے لوگ، فلسطینی عوام ہر وقت خطرے کے سائے میں اپنی زندگی گزار رہی ہے، ان کی لائف کا ہر سیکنڈ رسک پر ہے اور ہمیں اس طرح کا کوئی خطرہ نہیں ہے، اس لیے ہم جائیں گے، وہاں پہنچیں گے۔ گریٹا تھنبرگ کو سیلوٹ کرنا چاہیے، پوری دنیا سلام کر رہی ہے، اور اس وقت گریٹا تھنبرگ نے جو دلیری دکھائی ہے، جو بہادری دکھائی ہے، اس کی کوئی اور مثال نہیں مل سکتی ہے۔ فلسطین اور غزہ پٹی کے حوالے سے کچھ اور اہم خبر ہے، اور ایک سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 20 نکات پر مشتمل حماس کو سیز فائر کے لیے، جنگ بندی کے لیے جو پروپوزل دیا تھا، حماس نے ابھی تک اس پر کچھ بھی رد عمل نہیں دیا ہے۔ حماس کی طرف سے ایک تازہ بیان سامنے آیا جس میں کہا گیا کہ اس معاہدہ پر عمل کرنے کے لیے، اس معاہدہ پر غور و خوض کرنے کے لیے انہیں مزید وقت چاہیے۔ منگل کو یعنی 29 سپٹمبر کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 20 نکاتی فارمولہ جاری کیا تھا اور حماس کو صرف 72 آورز یعنی 72 گھنٹے کا ٹائم دیا گیا تھا اور کہا گیا تھا 72 گھنٹے میں حماس کو اپنا جواب دینا ہوگا، لیکن حماس نے کہا کہ 72 گھنٹے گزر چکے ہیں اور ابھی تک ہم نے کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے، اس پر فیصلہ کرنے کے لیے ہمیں مزید وقت چاہیے۔ ادھر حماس کے کچھ ذرائع کے حوالے سے خبریں بھی سامنے آئی ہے کہ ٹرمپ کا جو 20 نکاتی ایجنڈا ہے اس پر عمل کرنا، اس کو مان لینا حماس کے لیے پوسیبل نہیں ہے، کیونکہ حماس کے لیے اس میں سرنڈر کرنے جیسا ہے، فلسطینیوں کو کچھ
कुछ भी राइट नहीं दिया गया है। इस एजेंडा में बात वाज़ेह लफ्ज़ों में शामिल है कि 72 घंटों में हमास को तमाम होस्टेज और कैदियों को रिलीज़ करना होगा, लेकिन उसके बदले में फ़लस्तीनी कैदियों को कितनी देर में, कितने घंटे में रिलीज़ किया जाएगा उसकी गारंटी नहीं दी गई है। इसी तरह हमास के लिए इस बात को यकीनी बनाया गया कि उन्हें हथियारों को डालना होगा, अपने टनल्स को, अपनी सुरंगों को तबाह बर्बाद करना होगा, कोई भी फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं रहेगा। लेकिन इजराइल के लिए इस बात की गारंटी नहीं है कि इजरायली आर्मी कब गज़ा पट्टी से बाहर निकलेगी, इंटरनेशनल फोर्स कब तश्कील दी जाएगी। उसके अलावा जो सबसे बड़ा सवालिया निशान खड़ा हो रहा है कि गज़ा पट्टी में जो हुकूमत होगी उस हुकूमत की बागदौड़ बाहर के लोगों के हाथों में होगी और ट्रंप उसको लीड करेंगे। गज़ा पट्टी पर, फ़लस्तीन के इलाके पर फ़लस्तीनियों की हुकूमत नहीं होगी। ये जो शिक है, जो पॉइंट है, ये सबसे ज़्यादा नाकाबिल अमल है और इसलिए हमास की तरफ से इस पर अमल करने में, इस पर मशवरा करने में और जवाब देने में लगातार ताख़ीर हो रही है। इधर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक और बयान सामने आया और कहा कि अगले 3-4 दिनों में अगर हमास का जवाब नहीं आता है, हमास की तरफ से इसको मंजूर नहीं कहता है, तो हमास को सख्त नताइज का सामना करना पड़ेगा। इधर मिस्र की हुकूमत का एक बयान सामने आया और मिस्र की तरफ से कहा जा रहा है कि हमास को हथियार डालने होंगे और इस बात को मिस्र की हुकूमत, इजिप्ट की सरकार यकीनी बना रही है कि गज़ा पट्टी में जो अगली सरकार बनेगी तो उसमें हमास का कुछ भी किरदार नहीं होगा। यानी अब मिस्र भी वही बात कर रहा है जो बात अमेरिका कर रहा है, जो इसराइल का एजेंडा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का 20 निकात पर मुश्तमिल सीज़ फायर का फार्मूला क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, उस पर मैंने 2 वीडियो बना रखी है। आप इन दोनों वीडियो को ज़रूर देख लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं देखा है, और उसके बाद आप समझिए, गौर कीजिए कि किस तरह फ़लस्तीनियों को धोखा दिया जा रहा है। इस बीच पाकिस्तान का एक बयान सामने आया और पाकिस्तान की फॉरेन मिनिस्ट्री का कहना है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गजा में सीज़ फायर के लिए जो 20 निकाती एजेंडा जारी किया, पाकिस्तान उससे एग्री नहीं कर रहा है। पाकिस्तान ने जो प्रपोजल दिया था वो उसके मुताबिक नहीं है। दरअसल न्यूयॉर्क में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुस्लिम ममालिक के सरबराहों के साथ एक मीटिंग की थी और उस मीटिंग में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ भी मौजूद थे, तुर्किया के सदर और तमाम अहम मुस्लिम ममालिक के रहनुमा मौजूद थे। अब पाकिस्तान में जब इस पर हंगामा हुआ, सवाल उठा और कहा ये कैसा ट्रंप का मंसूबा है जिसको पाकिस्तान की भी हिमायत हासिल है और उस मंसूबे में गज़ा पट्टी को मुकम्मल राइट नहीं दिया जा रहा है, फ़लस्तीनियों को उनके हुकूक नहीं दिए जा रहे हैं, फ़लस्तीनियों को झुकने के लिए, सरेंडर करने के लिए कहा जा रहा है। और पाकिस्तान इस एजेंडा पर कैसे अपनी मंजूरी दे सकता है जब जमात इस्लामी पाकिस्तान की तरफ से इस पर एतराज़ हुआ, पाकिस्तान के कुछ सहाफ़ियों ने इस पर सवाल उठाया, उसके बाद पाकिस्तान की हुकूमत ने यूटर्न लिया और वहाँ की फ़ॉरेन मिनिस्ट्री का इस तरह का बयान सामने आया है। लेकिन अभी तक पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कुछ भी रद्द अमल सामने नहीं आया है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ आसिम मुनीर का कोई बयान सामने नहीं आया है। उधर ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला में जितने लोग मौजूद थे और जिन सबको इजराइल ने डिटेन किया है, हिरासत में लिया है, उनमें पाकिस्तान के भी 6 शहरी शामिल है और सबसे बड़ा नाम है सेनेटर मुश्ताक अहमद का। सेनेटर मुश्ताक अहमद जमात इस्लामी के भी रुकन रहे हैं और लगातार वो गज़ा पट्टी और फ़लस्तीन के मसले पर बोलते रहते हैं, लिखते रहते हैं, पाकिस्तान में वो प्रोटेस्ट करते रहते हैं। एक मरतबा पाकिस्तान में वो प्रोटेस्ट कर रहे थे, एहतजाज कर रहे थे, तो पाकिस्तानी पुलिस ने उन्हें रोक दिया और कहा तुम्हें गज़ा पट्टी के लिए यहाँ आवाज़ उठाने की इजाज़त नहीं है, और अगर इतना ही तुम्हें फ़लस्तीनियों के तई हमदर्दी है, गज़ा पट्टी की तुम्हें इतनी फ़िक्र है कि तुम गज़ा पट्टी चले क्यों नहीं जाते हो। और अब सोशल मीडिया पर यह कॉल वायरल हो रहा है, जुमला वायरल हो रहा है कि एक पुलिस ऑफिसर ने चैलेंज किया था सेनेटर मुश्ताक अहमद को कि तुम गज़ा पट्टी क्यों नहीं चले जाते, और सेनेटर मुश्ताक अहमद ने गज़ा पट्टी पहुँच कर दिखा दिया है। सेनेटर मुश्ताक अहमद को भी गिरफ्तार किया गया तमाम लोगों के साथ साथ, लेकिन जिस तरह सब लोगों को वहाँ से वापस भेजा जाएगा तो उम्मीद यही है कि मुश्ताक अहमद को भी पाकिस्तान भेज दिया जाएगा। एक और खबर सामने आ रही है और खबर यह है कि हमास की तरफ से अल-क़स्साम ब्रिगेड की तरफ से गज़ा पट्टी में रेजिस्टेंस भी लगातार जारी है। अल-क़स्साम ब्रिगेड ने अपने टेलीग्राम चैनल पर एक वीडियो जारी किया जिसमें देखा जा रहा है कि
اسرائیل کے ایک مرکبہ ٹینک کو اور بلڈوزر کو ہتھیاروں کے ذریعے تباہ کر دیا ہے، اڑا دیا ہے القصام بریگیڈ نے۔ اس کے علاوہ بھی اسرائیل کا کئی جگہ جو کمان ان کنٹرول ہے، اسرائیل کا جو ایرمی کیمپ ہے، اس کو نشانہ بنایا ہے القصام بریگیڈ کے لڑاکوں نے، اس کے فائٹرز نے۔ اور القصام بریگیڈ کی طرف سے صاف لفظوں میں کہا گیا کہ ہم ہتھیار ڈالنے والے نہیں ہیں جب تک غزہ پٹی پر اسرائیل کا حملہ نہیں رک جاتا ہے۔ ادھر حماس نے گلوبل سموتھ فلوٹیلا کا خیر مقدم کیا، اس کوشش کو سراہا، تعریف کی اور کہا ہم دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں دنیا بھر کے کارکنان اور ایکٹیوسٹ کا، جنہوں نے اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال کر یہاں تک کا لمبا سفر کیا، اور اب اسرائیل نے ان پر حملہ کر کے، ان کو روک کر کے دہشت گردانہ حملے کو انجام دیا ہے۔ پوری دنیا کو اس کے خلاف اٹھ کھڑا ہونا چاہیے۔ گلوبل سموتھ فلوٹیلا میں سب سے زیادہ ایکٹیوسٹ اسپین کے موجود تھے، جن کی تعداد 30 سے زیادہ، اس کے بعد اٹلی کے ایکٹیوسٹ تھے، ملیشیا کے، ترکیہ کے، انڈونیشیا کے اور بحرین کے، کویت جیسے عرب دیشوں کے بھی ایکٹیوسٹ یہاں موجود ہیں، تیونس کے ایکٹیوسٹ یہاں موجود ہیں، اور تقریباً 4 علاقوں سے قافلہ روانہ ہوا تھا اور سب میڈیٹرین سی میں مل گئے تھے، اور ایک ساتھ 45 بوٹ سے زیادہ کا قافلہ غزہ پٹی کی طرف گیا تھا۔ تاریخ کا یہ سب سے بڑا جہازوں اور کشتیوں کا قافلہ تھا، جس کو اسرائیل نے سمندر تک پہنچنے تو نہیں دیا۔ غزہ پٹی میں ان تمام ایکٹیوسٹ کو اس نے قدم نہیں رکھنے دیا، لیکن ان سب نے پوری دنیا کی توجہ مبذول کرا دی ہے، اور شاید ہی دنیا کا کوئی ایسا شخص ہو، خواہ اس کا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو، کسی بھی ذات اور ریلیجن سے ہو، اس کو گلوبل سموتھ فلوٹیلا کے بارے میں خبر نہ ملی ہو۔ اور یہی کامیابی ہے گلوبل سموتھ فلوٹیلا کی، یہی ان کی جیت ہے۔ کوشش کرنا ضروری ہے، تحریک چلانا ضروری ہے۔ تحریک کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، اس کا فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور لکھیے۔ اگر آپ پہلی مرتبہ ملت ٹائمز پر آئے ہیں تو ہمیں سبسکرائب کر لیجئے، اور ملت ٹائمز کی سبسکرپشن بھی لے لیجئے۔ QR کوڈ موجود ہے، ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے، جیسے آپ کلک کریں گے ملت ٹائمز کی ویب سائٹ کھلے گی، جہاں ہمارا ممبرشپ کا پلان موجود ہے 99 299 499۔ اس میں سے کوئی بھی ایک پلان کو آپ لے لیجئے، سبسکرائب ناؤ پر کلک کیجئے، آگے کا جو پروسیس ہے اس پر عمل کیجئے تاکہ ملت ٹائمز مضبوط ہو سکے۔ آپ کے نالج کے لیے میں بتا دوں کہ ملت ٹائمز صرف یوٹیوب چینل کا نام نہیں ہے جہاں آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، بلکہ ملت ٹائمز کی ویب سائٹ ہے، اردو، انگریزی، ہندی میں ملت ٹائمز کا سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے، اور تمام فارمیٹ میں ہم تازہ ترین خبریں اور اپڈیٹ پوری دنیا تک پہنچاتے ہیں۔ اگر آپ بھی ملت ٹائمز کو یوٹیوب کے علاوہ ٹویٹر، انسٹاگرام اور فیس بک پر فالو نہیں کرتے ہیں تو آپ جائیے، ڈسکرپشن میں لنک بھی موجود ہے، اور ہمارے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو فالو کر لیجئے۔ مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے۔ ملت ٹائمز آپ کے لیے لے کر آیا ہے سبسکرپشن پروگرام۔ ڈسکرپشن میں موجود لنک پر کلک کریں یا یہاں دیا گیا QR کوڈ اسکین کریں، جس کے بعد ایک پیج کھلے گا جہاں آپ 99 روپے کا یا کوئی دوسرا پلان چن سکتے ہیں۔ پھر سبسکرائب ناؤ پر کلک کریں، اس کے بعد اپنا ای میل، فون نمبر اور نام درج کریں اور پروسیڈ پر جائیں۔ ایک نیا پیج کھلے گا جہاں آپ کو اپنا UPI ID ڈالنا ہے۔ پھر فون پے، گوگل پے یا پے ٹی ایم پر جائیں اور وہاں جو نوٹیفیکیشن آیا ہے اس کو اوکے کر دیں۔ بس آپ بن جائیں گے ملت ٹائمز کے سبسکرائبر اور خصوصی ممبر۔